बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है। अमेरिका से ये वादा किसने किया था कि हम चीन को भी धोखा देंगे, हम अपने मिज़ाइल प्रोग्राम पर भी कंप्रोमाइज़ कर लेंगे, हम इसराइल को भी तस्लीम कर लेंगे, बस जैसे आप कहेंगे हम सरे तस्लीम खम करेंगे। ये वादा किसने किया था, इस पे बात करेंगे। बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है और साथ ही ये भी आज तक ये मुहिम्मा हल क्यों नहीं हो पा रहा कि ये 40 से 45 हज़ार टीटीपी के दहशत गर्दों को अफ़गानिस्तान से लाकर दोबारा किसने बसाया था। ये क्या चक्कर है। कल इस पर बड़ा इंकशाफ हुआ है। ख्वाजा आसिफ साहब ने ये इंकशाफ किया है और साथ ही 31 इस्तीफ़े आ गए हैं भाई। एक दो नहीं, 31 इस्तीफ़े। ये क्या चक्कर है, इस पे बात करेंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना ना पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके तामुन से लग रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 100 मसाजिद की जो लिस्ट बनाई है ना, 29 रमज़ानुल मुबारक तक हम उन मसाजिद में वाटर प्रोजेक्ट लगाएंगे ताकि नमाजी भी इस्तेमाल करें, रोज़ादार भी, उस कम्युनिटी के लोग भी। असल में ये प्रोजेक्ट कम्युनिटी की मिल्कियत होता है, तो आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। ये मैं कभी नहीं कहता जनाब उसको जॉब दे दें, उसको फलां कर दें, ये महंगाई का रोना नहीं। नहीं, जो बिल्कुल बेसिक नीड है ना, जो फंडामेंटल नीड है, हवा के बाद पहली ज़रूरत है पानी, वो उन बेचारे लोगों के पास नहीं है और आप तामुन फरमा रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो बस जनाब ये जो है ना, आइए। लेकिन सबसे पहले मैं नुसरत जावेद साहब का आपको ये क्लिप सुनवाता हूँ, उसके बाद आप ज़रा थोड़ा सा आपको समझ आ जाएगी कि नवाज शरीफ साहब क्यों खामोश हैं। आपको ये सारी समझ लग जाएगी कि वो खामोश क्यों हैं। ये नुसरत जावेद साहब का। असल में मैं आजकल ज़रा लाहौर आया हूँ और आप यकीन कीजिए लाहौर आते ही ऐसी पोल्यूशन, मेरा गला ख़राब हो गया, खांसी शुरू हो गई, बुखार शदीद हो गया। मुझे पूरे सीज़न में इस्लामाबाद में कोई गला ख़राब नहीं हुआ, खांसी नहीं हुई, बुखार नहीं हुआ, इधर आते ही हो गया। ये मैं समझता हूँ लाहौरी, यकीन कीजिए, बहुत ही ज़िंदा दिलाने लाहौर किस माहौल में आजकल रह रहे हैं। मैंने कहा चले हम भी ज़रा फील करें। ये ज़रा सुने नुसरत जावेद साहब को। मैं, आप जानते हो कि मैं भारत बहुत जाता रहा हूँ। ये बात दुरुस्त है कि मनमोहन सिंह जब 1991 में नरसिम्हा राव ने इनको मुशीर एक टेक्नोक्रेट के तौर पर लिया था, तो उनके साथ मेरी गैर रस्मी बात हुई थी ऑफ द रिकॉर्ड। उन्होंने कहा था सिर्फ 3 मिनट में आपसे बात करूँगा, और वो भी ये कि मैंने पंजाबी ग्रेड पर कोई सिफारिश करवाई थी। तो उन्होंने नवाज शरीफ साहब की बहुत ज़्यादा तारीफ़ की थी कि जी वो ग्रीन चैनल जो इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया था कस्टम का, और भी जो दीगर तो कह, इन्होंने वो शहबाज शरीफ साहब दुरुस्त कह रहे हैं कि 1990 की दहाई में अगर हम ग्रोथ को स्टैंडर्ड बनाएं तो पाकिस्तान वाज फार अहेड देन इंडिया। इंडिया को उस वक्त अपना सोना बाकायदा गिरवी रख कर जो है आलमी इदारों से कर्ज लेना पड़ा था। तो अब जाहिर है कि 1990 की दहाई में कुछ हुआ ना, फिर बाद में इन्हें तो गुलाम इसाक खान ने फारिग कर दिया कि भाई तेन बड़ी काली मोटरवे बना देते, ग्रीन चैनल, ये तो इस तरह क्या होगा, कस्टम अफसरों की वो क्या होगा, ठीक है ना सारे ऐसे। तो वो बेचारे वसवसे उस हवाले से कह रहे थे कि कहीं ऐसा ना हो। उनका ये ख्याल है कि वो पाकिस्तान को उस दौर में वापस ले आए हैं जब मनमोहन सिंह हमारी तरफ देख रहा था। अब कहीं ऐसा ना हो कि नज़र लग जाए। शहबाज शरीफ साहब ने 2 दिन पहले उड़ान पाकिस्तान में खिताब करते हुए उन्होंने कहा था, ये SIFC की भी बहुत तारीफ़ की थी, बाकी लोगों की तारीफ़ की, अपनी हुकूमत की भी, उनको उसको भी सराहा, अपनी हुकूमत, अपनी टीम को। और साथ ये कहा था मुझे बहुत वसवसे हैं, अल्लाह करे ये शराकतदारी कायम रहे, यानी कि हुकूमत की और इस्टेब्लिशमेंट की। मैंने उस वक़्त भी ट्वीट भी किया था, ये वसवसे क्यों हैं, वज़ीर आज़म को ये ख़दशा क्यों है। अगर हर वक्त ही यही ख़दशात हैं, अगर शहबाज शरीफ साहब जैसा बंदा जिसमें हमने तो सहाफ़त में कदम रखा,
اس سے بھی پہلے سننے لگے کہ نواز شریف کو بہت کو بری بلا ہے اور شہباز شریف تو بالکل جناب کو جنت سے اترا ہوا بندہ ہے، اور وہاں سے وہ پھر جو ہے نا اسی طریقے سے بس یہ ہو اس کو موقع دیا جائے تو ہم آج کل پھر ہم سن رہے ہیں کہ وہ خود ہی وسوسے اور خدشات کا اظہار کر رہا ہے. تو اب شہباز شریف صاحب جیسا بندہ بھی اگر خدشات کا اظہار کر رہا ہے تو وہ کیوں کر رہا ہے؟ یہ آپ نے سن لیا نصرت جاوید صاحب سے. نصرت جاوید صاحب فرما رہے ہیں کہ بھائی یہ میں گیا جب منموہن سنگھ سے ملا، اس وقت تو وہ وزیر اعظم نہیں تھے، اس وقت تو وہ وزیر خزانہ تھے. جب میں اس سے ملا تو انہوں نے نواز شریف کے ماڈل کی. اب شہباز شریف صاحب نے تعریف کی کہ منموہن سنگھ نے جو ابھی فوت ہو گئے ہیں، تو منموہن سنگھ نے نواز شریف کے ماڈل کو اڈاپٹ کیا تھا. اور شہباز شریف نے یہ کہا تو نصرت جاوید صاحب نے بھی کہا کہ اس کا میں بھی گواہ ہوں کہ نواز شریف کی بڑی انہوں نے تعریف کی تھی. وہ گرین جو چینل تھا کسٹم کا، اس کی بھی، موٹر ویز کی، باقی بھی پورے اکنامک پلان کی بڑی تعریف کی تھی. آذربائیجان کے آتے ہیں پریزیڈنٹ تو وہ بھی تعریف کرتے ہیں، ترکی کے وہ بھی تعریف کرتے ہیں. یہ عالمی رہنما نواز شریف کو آج بھی مس کرتے ہیں، چائنا بھی مس کرتا ہے، سارے لوگ مس کرتے ہیں. لیکن ہم نے نواز شریف کو نہیں آنے دیا. ہم نے نواز شریف کو دوبارہ وزیر اعظم چوتھی دفعہ نہیں بننے دیا. پتہ نہیں اس کے پیچھے کیا کیا مقاصد تھے، اور جان بوجھ کے نہیں بننے دیا. یہاں تک کہ اگر ان کی پارٹی نے کہا کہ جی وہ وزیر اعظم ہوں گے، یا وہ فیصلہ ہو چکا تھا کہ چوتھی دفعہ وزیر اعظم، تو پھر ہم نے پٹھی چال چلنا شروع کی اور ہم نے الیکشن والے دن ان کو ہروانا شروع کر دیا. اور پھر اس کے بعد یہ کہا گیا، میسج دیا کہ جی وہ نہیں بنتا، لیکن آپ کم از کم ایسی حرکتیں نہ کریں. تو ایسی حرکتیں پھر کس نے کی ہیں؟ آج جنرل باجوہ اور جنرل فیض تو نہیں تھے، پھر یہ حرکتیں کس نے کی ہیں؟ خیر یہ ایک سوالیہ نشان ہے. آپ 31 استعفے اکٹھے آ گئے ہیں بھائی، اور 31 استعفے کون سے ہیں؟ یہ نشتر ہسپتال سے آئے ہیں. نشتر ہسپتال ملتان میں، نشتر ہسپتال میں ایک ڈیولپمنٹ ہوئی، اور وہ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ ڈائلسس کے دوران کوئی ایڈز کی منتقلی ہوئی ہے کچھ پیشنٹس میں. ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے یہ بہت بڑی کوتاہی اور بہت بڑی مجرمانہ غفلت تھی کہ ڈائلسس کے دوران ایڈز کی منتقلی ہو جائے پیشنٹس میں. آپ پہلے چیک نہیں کیا، آپ نے پہلے اسکریننگ نہیں کی، آپ نے پہلے صحیح طریقے سے ٹیسٹ نہیں کیے، اور پھر ڈائلسس کے دوران ایڈز کی منتقلی ہونے لگی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے وہ جناب وہاں کی چانسلر وائس چانسلر نشتر میڈیکل یونیورسٹی کی، ان کی وائس چانسلر مہناز خاکوانی اور اس کے ساتھ 5 ڈاکٹرز کو معطل کر دیا. یہ سسپینڈ پہلا رول یہی ہوتا ہے، پہلی صورتحال یہی ہوتی ہے. اس کے بعد 31 استعفے آ گئے کہ آپ نے کوئی پتہ نہیں توہین کر دی ہے. اب ہر بندہ ہی اپنی توہین سمجھتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ آف پاکستان، مجھے لیٹسٹ ڈیولپمنٹ کا ابھی میں نے نہیں دیکھی کہ کیا ہوئی ہے، لیکن گورنمنٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ استعفے منظور کرے، سب کے استعفے منظور کرے، ان کو ٹرمینیٹ کر کے نئی فوری طور 24 لوگ بڑے بے روزگار بیٹھے ہیں بھائی، ادھر ادھر سے ٹرانسفر کر کے لے آئیں. اور بہت پوسٹیں خالی ہیں ہاسپٹلز میں، مجھے پتہ ہے، اور ان کی پوسٹوں کو فل کیا جائے اور ان کو فوری طور پہ فارغ کریں. انہوں نے خود استعفے دیے ہیں، خود استعفیٰ، یہ کورٹ میں بھی نہیں جا سکتے، انہوں نے خود ہی استعفیٰ دیا ہے. ان کو سب کو، ہر بندہ یہاں پہ، ہر محکمہ، ہر ڈپارٹمنٹ، ہر ٹولہ بدماشی پہ تلا ہوا ہے. ایسی بدماشی کسی کی بھی ایکسیپٹ نہیں کرنی چاہیے. یار یہ امریکہ سے کس نے وعدہ کیا تھا؟ مجھے یہ ذرا بتائیں، یہ کس نے وعدہ کیا تھا کہ ہم تو سب کچھ تباہ برباد کر کے رکھ دیں گے؟ یہ مشاہد حسین سید صاحب سے ذرا سنیں، پھر اگر کسی میں تپڑ ہے تو کنٹرڈکشن کریں ان کی، اور کنٹرڈکشن کر کے پھر بولیں کہ آپ نے غلط بولا ہے. اب یہ صورتحال ہے، یہ ذرا آپ سن لیں. بہت ہی کڑاکے دار سٹوریز ہیں. یہ لیجئے. پچھلی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی، خاص طور پر اس وقت کا ملٹری ہائی کمانڈ، انہوں نے مکسڈ سگنلز بھیجے، اور اس نے کہا کہ آنکھ مار دی امریکہ کو، اور چین کو کہا کہ ہم آپ کے تو دوست ہیں. امریکہ کو کہا کہ ہم سے آپ سے زیادہ قریب ہیں اور ہم چاہتے ہیں آپ سے قربت ہو، ہم یہ بھی دینے کو تیار ہیں، ہم کوئی میزائل پروگرام پر بھی کمپرومائز کر لیں گے، ہم اسرائیل کو بھی تسلیم کر لیں گے، ہم ہندوستان کو بھی، ہم وہ کشمیر کو چھوڑیں گے، اس مسئلے کو، تجارت اور شراکت کو شروع کر دیں گے. تو اور امریکہ نے اعلان کیا تھا اس وقت 12 اکتوبر 2022 کو نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی میں کہ 2 چیزیں انہوں نے کہا.
کہ ہمارا اس خطے کا بہترین دوست ہندوستان ہے، اسٹریٹجک پارٹنر، اور بدترین دشمن چین ہے۔ بہترین دوست ہمارا ہندوستان ہے، بدترین دشمن چین ہے۔ اب یہ کس نے وعدہ کیا تھا؟ اور جس نے بھی وعدہ کیا، پچھلی اسٹیبلشمنٹ کون تھی؟ جنرل باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ تھی، جنرل فیض کی اسٹیبلشمنٹ تھی، اور پچھلی حکومت کس کی تھی؟ عمران خان صاحب کی تھی کہ ہم چین کو بھی دھوکہ دیں گے، سی پیک کو سلو ڈاؤن کریں۔ انہوں نے کیا، انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بھی پوری کوشش، سر توڑ کوشش کی۔ اپنی اسمبلی میں انہوں نے اسرائیل کے حق میں تقریریں بھی کروائیں، وہاں پہ زلفی بخاری صاحب بھی گئے۔ یہ تو پاکستان کے عوام کے خوف سے انہوں نے نہیں کیا، انہوں نے سب کچھ کیا۔ انہوں نے ایران پاکستان گیس پائپ لائن کا بھی ستیہ ناش کیا، سی پیک کا بھی ستیہ ناش کیا، اسرائیل کو تسلیم کرنے کا بھی سب کچھ، اور انہوں نے آگے پھر یہ کرنا تھا کہ میزائل پروگرام، آج وہی تو مصیبت ہے، وہی تو مسئلہ ہے کہ ہمارے میزائل پروگرام پر پابندیاں لگ رہی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ حافظ صاحب کو چاہیے کہ صرف جنرل فیض کو نہیں، جنرل باجوہ کو بھی آڑے ہاتھوں لیں۔ یہ نہیں ہونی، یہ کرٹسی نہیں ہونی چاہیے، میں معلومات کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، یہ کرٹسی نہیں ہونی چاہیے کہ جناب وہ تو ہمارے آرمی چیف رہے ہیں، وہ باس رہے ہیں، تو اس کے خلاف نہیں جا سکتے، کیسے جائیں؟ اور یہ نواز شریف صاحب کا مطالبہ تھا، یہ نون لیگ کا بھی مطالبہ تھا، خاص طور پہ میاں نواز شریف صاحب کا کہ جنرل باجوہ کو بھی ٹانگو۔ تو وہ جنرل باجوہ کو نہیں وہ کیا گیا، اس کا احتساب نہیں کیا گیا، اور اس کو ویسے ہی چھوڑ دیا گیا، اس کو کھلی چھٹی دے دی گئی۔ جنرل فیض اتنی باتیں خود سے نہیں کر سکتے۔ اب کل انکشاف کیا ہے خواجہ آصف صاحب نے، وزیر دفاع نے، اور انہوں نے کہا کہ میں گیا تھا افغانستان بھی اور باقی بھی، سب کچھ بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا، اور وہاں پہ میری ان کے وزیر دفاع سے ملاقات ہوئی، باقی لیڈرشپ سے۔ تو میں نے کہا، ان کو بتایا کہ بھائی یہ ٹی ٹی پی کو کنٹرول کریں، اور اگر آپ ٹی ٹی پی کو کنٹرول نہیں کریں گے تو پھر ہم سے شکوہ نہ کیجیے گا۔ تو پھر انہوں نے آگے سے ایک جواب دیا، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ جو ہے نا ہمیں 10 ارب روپے دے دیں، ان کو ہم کہیں افغانستان کے اندر بسائیں گے۔ تو پھر کہتے ہیں کہ جی اچھا مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر ہم آپ کو 10 ارب روپے دیں تو پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ گارنٹی دیتے ہیں دوبارہ ان میں سے ادھر کوئی بھی نہیں آئے گا۔ انہوں نے پھر گارنٹی دینے پہ چپ کر گئے۔ تو پھر ظاہر ہے جب 10 ارب بھی دیں اور آپ گارنٹی بھی نہ دیں تو پھر ایسے تو نہیں ہو سکتا۔ تو یہ بہت بڑا انکشاف ہے۔ یہ کس نے کیا؟ یہ خالی خولی کوئی جنرل فیض کی بات تھی؟ نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جنرل فیض کی بات نہیں تھی، یہ جنرل باجوہ کی بھی بات تھی، یہ عمران خان کی بات تھی، یہ عارف علوی کی بات تھی، یہ وہ طالبان خان کی بھی بات تھی جو کہتے تھے ان کے خلاف تو آپریشن کریں ہی نہیں، ان کو تو اسی طریقے سے نیگوشیٹ کریں، ان کو نیگوشیشن سے ان کے ساتھ تو مذاکرات کریں۔ آج جو قیدی نمبر 804 اڈیالہ میں بیٹھ کے کل پرسوں انہوں نے بیان دیا کہ یہ ٹی ٹی پی کو یہ بسانے کی جو پالیسی تھی یہ صرف یہ جنرل باجوہ کی تھی۔ بھائی جنرل باجوہ کی پالیسی تھی تو آپ کی آشرواد بیچ میں تھی۔ آپ یہ خود آپ کا پریزیڈنٹ اس وقت کا کیا کہہ رہا ہے؟ یہ کون بول رہا ہے؟ یہ ذرا آپ دیکھیں اپنے پسندیدہ جرنلسٹ کو اور یوٹیوبر کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کیا کہا ہے عارف علوی نے، یہ خود بتائیں۔ یہ لیں، طالبان کے معاملے میں، تحریک طالبان پاکستان یا طالبان کے معاملے میں میں کنونس تھا، عمران خان صاحب کنونس تھے کہ جب فوجی ایکشن ہوا اس سے پہلے کہ نہیں، نیگوشیشن از دی اونلی سولوشن۔ اے پی ایف پہ آپ لوگوں نے ہم نے جب نہیں، ہمارے فوجی بھائی ہم سے کہتے رہے کہ نہیں، دیٹ از ناٹ دا سولوشن ٹوڈے، یہ دہشت گردی پاکستان کے اندر ہم دور کر سکتے ہیں ایکشن کے ذریعے بھی۔ اچھا، ہم سمجھتے تھے دنیا کی تاریخ یہ وہ سارے میں آرگو کرتے تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم ایکشن کریں ان کے خلاف آپریشن کریں، اور ہم کہتے تھے نہیں، نیگوسیشن ہی حل ہے۔ تو آج پھر مکر کیوں رہے ہیں؟ آج پھر آپ سارے اس حمام میں ننگے تھے، آپ نے ایکا کیا ہوا تھا۔ جنرل فیض، جنرل باجوہ ادھر ادھر ہوتے نہیں تھے۔ جنرل فیض کو اپنی لالچ تھی کہ جی مجھے تو آرمی چیف بنانا ہے، اور میں نے اگر اس فتنے کے ادھر ادھر کہیں کیا، اس نے جب جس کو کہتا وہ جیل میں ڈال دیتا، جس کو کہتا پکڑ کے، کسی کو مونچھوں سے پکڑ کے، تو کسی کو بالوں سے پکڑ کے، تو کسی کو گردن سے پکڑ کے، آپ نے پوری پارٹیوں کو جیل میں ڈالا، اور جیل میں ڈالا ایسے کہ کسی پر کیڑے چھوڑے تو کسی پہ مکوڑے چھوڑے، صرف اس وجہ سے کہ جنرل فیض نے آرمی چیف بننا تھا، وہ تو نہ ہی نہیں کرتا تھا آگے سے۔ تو بات یہ ہے کہ آپ سارے ذمہ دار ہو اس جرم میں، آپ سارے ذمہ دار ہو اس حمام میں، سارے کے سارے ننگے ہو۔ ایک چھوٹی سی خبر اور میں شیئر کرتا جاؤں، کل ایک یار خبر آئی کہ 3.2 ارب روپے
सेल्स टैक्स फ्रॉड का मुलजिम बल्कि मुजरिम, उसको सिर्फ 100 रुपए के मचलकों पर उसकी ज़मानत ली गई। और ये ली किसने? ये जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने, हाँ, जो अमेरिका का ग्रीन कार्ड होल्डर है, जिसकी फैमिली अमेरिका की शहरी है और जो बहुत ज़्यादा उसूली बनते हैं माशाल्लाह जस्टिस साहब, इज़्ज़त माब। उन्होंने 100 रुपए के मचलकों पर ज़मानत कर डाली 3.2 अरब रुपए सेल्स टैक्स के फ्रॉड की। ये बताना था। अच्छी खबर ये है कुरम में मुआहदा हो गया है और दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान माफ़ कीजिएगा, अच्छी बात है कि ये जो सारी सूरत हाल है वो अल्लाह करे अब कंट्रोल हो, अल्लाह करे इंसानी जानें ज़ाया ना हो, अल्लाह करे कि ये बच्चे ना मरें। वहाँ पर 300 से ज़्यादा बच्चे मर गए हॉस्पिटल्स में, वहाँ पर दवाइयों की किल्लत की वजह से। मौलाना फजल रहमान साहब बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं और वो कह रहे हैं कि अमेरिका और इसराइल आलम इस्लाम को लड़ाने की कोशिश कर रहा है। ये बिल्कुल उनकी ठीक असेसमेंट है। कल मौलाना साहब से ईरान के सफ़ीर ने भी बात की और आप भी पढ़ के, मुझे भी पढ़ के बहुत हैरत नहीं हुई बल्कि खुशी हुई है। उन्होंने कहा कि हम मौलाना फजल रहमान साहब जैसे ज़ीरक सियासतदान से, तजर्बाकार सियासतदान से मशवरा लेना ज़रूरी समझते हैं। ये बहुत बड़ी उनकी एक रिकग्निशन है। उन्होंने फ़लस्तीन के इशू पर भी मौलाना साहब का शुक्रिया अदा किया और मौलाना साहब की एफ़र्ट्स को सराहा है। मौलाना साहब बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के इंसान भी हैं, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के सियासतदान भी हैं। उन्होंने वो नेगोशिएशन पे बिलीव करते हैं, जमहूरियत पे बिलीव करते हैं, पार्लियामेंट की बालादस्ती पे बिलीव करते हैं। इसीलिए बहुत सारे लोगों को तकलीफ़ होती है और बहुत सारे लोग, बहुत सारे दहशतगर्द उनको निशाना बनाते हैं। तो अल्लाह ताला खैर खैरियत रखे। और ये अब जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये वीडियो आप यकीन कीजिए देख के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये वीडियो देख के आपको रोना आ जाएगा। मतलब ऐसे भी लोग हैं, ऐसी भी जगह हैं, ऐसी भी सूरत हाल है। ये वीडियो आप ज़रूर देखिएगा और मेरी रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आप आखिर तक देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। आबाब ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन ने साफ़ पानी महफूज ज़िंदगी प्रोजेक्ट में बेआब और खुश्क साली वाले इलाकों की 100 मसाजिद की फहरिस्त इंतहाई छानबीन के बाद तैयार की है, जिसमें 29 रमज़ान मुबारक तक इंशाअल्लाह साफ़ पानी फराहम करना है। आप अहबाब, बुज़ुर्गों, माओ बहनों और दोस्तों से हर मुमकिन तावन की अपील की जाती है। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। ये जो हमारी मस्जिद है, ये हम गरीब लोग हैं, ये मोहल्ले वाले सब गरीब हैं। सबसे पहली जो हमारी जरूरत है, क्योंकि ये छोटे बच्चे आते हैं, ये छोटे बच्चे इनको समझ नहीं होती, ये मस्जिद में आके बैठते हैं, इनके पैर गंदे होते हैं। मैं क्योंकि नबीना आदमी हूँ, इन बच्चों को समझाता हूँ, भाई तू पहले वजू करो। वजू के लिए हमें पानी का इंतजाम चाहिए। वजू की जरूरत भी है, नलके की, टूटियों की, गुसल खाने की, वजू खाने की, ये सब हमारी जरूरत है। ये पूरी हो जाए तो हम आपके शुक्रगुजार भी हैं, कदरदानी है। ये सदका जारिया है। ये मस्जिद होगी, ये बच्चे होंगे, ये कुरान होगा, ये तिलावत होगी, हम नहीं होंगे, सदका जारिया बाकी रहेंगे। जफर नकवी साहब, हम आपका शुक्रगुजार हैं, कदरदान हैं। आपकी टीम आई हुई है, मेरे सामने है। एक बात। दूसरी बात ये, मैं आपका शुक्रगुजार हूं, आप हमारे हालात की आगाही हमको देते हैं। फजलुर रहमान नबीना मेरा नाम है, मैं आपका फॉलोअर हूं, आपको सुनता हूं। आपके जब हम वीडियो खोलते हैं तो पहले पहले आप मस्जिद का नाम करते हैं और निशानी ये है कि आप कहते हैं 29 माह रमजान तक हमने 100 मस्जिद का काम करना है। उन 29 में पहले नंबर पे हाफिज फजलुर रहमान नबीने की मस्जिद, मेहरबानी करें, ये कदरदानी करें। आप जैसे दुनिया में फिक्रमंद होते हैं गरीबों के, मस्कीनों के, तो हमारी भी फिक्रमंदी करें मस्जिद की, क्योंकि मैं नबीना आदमी हूं, क्योंकि मस्जिद की सख्त जरूरत है, गुसल खाने की, पानी की। कर दें तो मैं आपका शुक्र तो गुजार पहले भी हूं, कदरदान पहले भी हूं, क्योंकि मैं आपका फॉलोअर हूं। मुझे किसी के ऊपर इतनी जियो दुनिया की किसी मीडिया पे इतनी तवज्जो नहीं सुनता तवज्जो के साथ जितना मैं आपका प्रोग्राम, और जैसे आप अपने अंदाज में ऐसा समझते हैं, आपको ऐसा समझते हो जैसे आप हमारा बड़ा भाई है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारे जैसे पहले मस्जिद की फिक्र कर रहे हैं, हमारी मस्जिद की भी फिक्र करेंगे इंशाअल्लाह। जब भी टच मोबाइल खोलता है तो इंतजार में रहता हूं। जफर नकवी साहब
कब वीडियो बनाएंगे, कब हमको सुनाएंगे। ये मस्जिदों की जो बात करते हैं, हमने कभी सोचा भी नहीं था कि मोहम्मद जफर नकवी साहब के वो जो है अपनी टीम आएगी, हमारे से मुलाकात होगी, हमारी मस्जिद का वो तारुफ देखेंगे तो देखेंगे। मुझे बहुत खुशी है। मैं बाकी सारी दुनिया के चैनल सुनता हूँ, मीडिया, सोशल मीडिया सुनता हूँ, जितने तक मैं आपको ना सुनूं मैं मुतमईन नहीं हूं तो पाकिस्तान के और दुनिया के हालात हाजरा से। तो आज अल्लाह ने आपकी टीम से मुझे मुलाकात करे, मैं मुझे ऐसे खुशी हो जैसे मुझे बस बड़ा भाई मिल गया।